नाज़रीन, पूरे पाकिस्तान को मुबारक हो कि पाकिस्तान की अंडर 19 जो क्रिकेट टीम है उसने एशिया कप अंडर 19 एशिया कप में भारत को बड़ी बुरे तरीके से धूल चटाकर हैज मेड द नेशन प्राउड। पूरे पाकिस्तान का सर इस वक्त फख्र से बुलंद है। लेकिन दूसरी तरफ पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात को सही करने की जरूरत है और अंदरूनी मामलात को सही करने के लिए अब ऐसा महसूस होता है कि डायलॉग की गूंज ज्यादा से ज्यादा होने लगी है, लेकिन ये गूंज कहीं खोखली तो नहीं है। इसी हवाले से सवालात और इबाहम पैदा होने लगा है। कल महमूद खान अचकजई साहब ने कहा कि जी जमहूरी डायलॉग की जरूरत है। जमहूरी लफ्ज के ऊपर जरा गौर कीजिएगा। दोबारा सुनाते हैं आपको महमूद खान अचकजई साहब ने कल कहा क्या था, सुने। जमहूरी डायलॉग के लिए हम तैयार हैं, लेकिन उसके लिए शर्त यह है इमरान खान से मुलाकात की इजाजत होगी, उसके सियासी दोस्तों की, उसके खानदान की। ये अलिफ है डायलॉग का। मेरी रिक्वेस्ट है, थी और अब भी है, मियां नवाज शरीफ से, मौलाना फजलुर रहमान से, जितनी भी सियासी पार्टियां बैठे हमारी बराबरी करें, आए, बस एक दूसरे को माफ करें। हमने यहाँ बैठ के एक ऐसा तरीका निकालना है जिससे ये मुल्क इस बोरान से निकल जाए। आए, एक दूसरे को माफ करें, लेकिन माफ तब करें जब माफी मांगी जाए। ऐसे बैठकर खुद ही से माफ कर देना तो पॉसिबल नहीं होगा। ये मौकफ है हुकूमत का। कल अता तारड़ साहब ने बड़े वाज़ेह तौर पर कहा कि माफी मांगना पड़ेगी, माफी मांगे बगैर किसी भी तरीके से आगे नहीं जाया जाएगा, ना डायलॉग्स होंगे ना कुछ और होगा। और इसी हवाले से आज भी हम बात करेंगे। लेकिन दूसरी तरफ यहां हमें पीटीआई में एक दरार तो नजर आ रही है कि एक जगह एहतजाज, जो इमरान खान साहब कहते हैं कि अब एहतजाज करो, सड़कों पर निकलो, दूसरी तरफ महमूद खान अचकजई साहब कहते हैं जमहूरी डायलॉग। तो यही जो डिवीजन है वो हमें हुकूमती साइड पर भी नजर आती है। तारड़ साहब की स्टेटमेंट का तो मैंने आपको बताया, लेकिन आजम नजीर तारड़ साहब आज क्या फरमाते हैं। नेशनल डायलॉग की बात करते हैं, सुने जरा। आज हम सबको फिर मिल बैठ के एक बड़े नेशनल डायलॉग की जरूरत है। पाकिस्तान को आज एक सियासी मैसाक की जरूरत है, और ये मैसाक सिर्फ और सिर्फ वतन अजीज के लिए है, किसी एक जमात के लिए नहीं है, किसी एक गिरोह के लिए नहीं है। हमें तनकीद को मुस्बत अंदाज में लेना चाहिए और बर्दाश्त पैदा करनी चाहिए कि अपने मुखालिफ के साथ भी बैठ के बात करें और उसकी कही हुई बात जो है उसको भी तहम्मुल और बर्दाश्त से सुने। शायद इसी तरह से आगे रास्ते निकल आए। दूसरी तरफ ख्वाजा साद रफीक साहब, पीएमएलएन के पुराने साथी, पीएमएलएन के पुराने लीडर, वो ये कहते हैं कि पीटीआई ने बिहेव नहीं किया। बिहेव करें, ताबेदारी का कोई नहीं कह रहा। लेकिन एक और बात की कॉल दे दी है। एक तरफ शहबाज शरीफ साहब की वफाक में हुकूमत, दूसरी तरफ मरीम नवाज साहिबा की सूबे के अंदर हुकूमत। लेकिन ख्वाजा साद रफीक साहब ये फरमा रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब को किरदार अदा करना पड़ेगा, क्योंकि इस वक्त पीटीआई के लिए कोई भी किसी भी किस्म की गारंटी देने को तैयार नहीं है। सुने जरा। गालियां, इल्जाम, सिर्फ सस्तायत इस हद तक कि उनका मुकदमा लड़ना मुश्किल है। अपना केस खराब किया, कोई गारंटी देने को तैयार नहीं है कि ये बिहेव करेंगे। बिहेव से मुराद ये नहीं है कि ताबेदारी करेंगे, कि जमहूरी रवैया अपनाएंगे। कोई जमानत देने की पोजीशन में नहीं। तो इसके बावजूद मैं सब ये कहने के बाद कहना चाहता हूँ, किरदार मियां नवाज शरीफ साहब को अदा करना पड़ेगा, रोल उन्हीं को प्ले करना पड़ेगा। वो सबसे बड़े हैं इस वक्त, उन्हें आगे बात करनी पड़ेगी। क्या नवाज शरीफ साहब आगे बढ़ के बड़े होने का किरदार अदा करेंगे या नहीं करेंगे, या फिर अब नई नस्ल को मौका देंगे कि वो अब किरदार अदा करें? ये एक सवाल है जो कि हम आने वाले टाइम में अभी थोड़ी देर बाद इंफॉर्मेशन मिनिस्टर साहब के सामने भी रखेंगे। लेकिन दूसरी तरफ इंफॉर्मेशन की जो कंप्लीट इन्फ्लक्स है वो ट्विटर की तरफ भी मौजूद है। और ट्विटर की तरफ एक और ट्वीट इमरान खान साहब का आया है। उसके अंदर उन्होंने फिर नाम ले लेकर ये कहा है कि जी फौज भी हमारी है, इदारा भी हमारा है, लेकिन सरबराह का नाम ले लेकर बार बार तनकीद की जा रही है। अब इसके हवाले से मैंने शेख वकास अकरम साहब से पूछा था कि ये आते किधर से हैं ट्वीट्स, क्या आप लोगों से पूछा भी जाता है या नहीं पूछा जाता? क्या पाकिस्तान में बैठी पीटीआई की लीडरशिप जिसने उसके रेपरकशंस बर्दाश्त करने होते हैं, उनको पता भी होता है या नहीं होता? शेख वकास अकरम साहब का रिस्पॉन्स सुने जरा। वो जो ट्वीट्स इमरान खान साहब के सोशल मीडिया अकाउंट से आती हैं, वो ट्वीट्स क्या आप ओन करते हैं सेक्रेटरी इत्तलात? जब पैगाम खान साहब की तरफ से आता है, जो लोग पैगाम लेके आते हैं, क्या वो आपको देते हैं या नहीं? नहीं, बिल्कुल वो मेरे थ्रू होके नहीं जाता है, मुझे नहीं दिया जाता है। उसका एक अपना मैकेनिज्म है। बाकायदा तौर पे उस मैकेनिज्म में जो 3-4 लोग मौजूद हैं, वो जिम्मेदारी जो भी अंदर जाता है वो मैसेज उन लोगों के हवाले कर देता है, और उस ग्रुप के थ्रू वो जो हमारे दोस्त बच्चे मुल्क से बाहर गए हैं उनके पास डायरेक्ट जाता है, मेरे पास नहीं आता। वो ट्वीट्स जो है वो लोग डायरेक्ट करते हैं, और पाकिस्तान में वो टीम नहीं है, सारी दुनिया को पता है। तो वो वहां बैठ के वो फिर अपना मतलब है कि जो उनको यहाँ से चीजें भेजी जाती हैं खान साहब के बिहाफ पे वो चला देते हैं। अब ये अल्लाह ताला ही बेहतर जानता है कि वो मतलब है कि वो किस ग्रुप के अंदर आती हैं, वो किस ग्रुप में आती हैं, कौन करता है ये ट्वीट।
کس نے پہنچائی ہوتی ہیں، وہ پہنچائی تو obviously بہنوں نے ہوتی ہے، ملاقات ہوتی ہے، لیکن اب یہاں بیٹھی ہوئی لیڈرشپ کے لیے یہ مسئلہ بن جاتا ہے کتنے سخت الفاظ. ایک طرف مذاکرات کی بات ہو رہی ہے، جمہوری ڈائلاگ کی بات ہو رہی ہے، تو دوسری طرف ان الفاظ کو کس طریقے سے ڈیفینڈ کیا جائے. اور کیا یہ وہ الفاظ ہوتے ہیں جو عمران خان صاحب بولتے ہیں یا اس کے اندر مرچ مسالہ لگایا جاتا ہے؟ یہ بھی ایک سوال ہے. لیکن شفیع جان جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے لیڈر بھی ہیں اور مشیر بھی ہے، مشیر اطلاعات کے پی کے، انہوں نے کیا فرمایا؟ وہ کہتے ہیں اون کرتے ہیں ہم ان ٹویٹس کو، ہمارے قائد کی ٹویٹس ہیں، ہم اون کرتے ہیں. سنیں. عمران خان صاحب کا اکاؤنٹ ہے، آفیشیل اکاؤنٹ جو ہینڈل ہے ٹویٹر پہ، اس کو ہم آن کرتے ہیں، بالکل آن، جو ساری باتیں آن کرتے ہیں، بالکل کرتے ہیں. وہ اس کے بیانیے کا، اس پہ تو اسی پہ معافی کا مطالبہ بنتا ہے نا پہلے ان کی طرف سے. تو پھر وہ تو عمران خان صاحب سے بات کر لینا. اب یہ وہ معافی کا مطالبہ ہے جس کی وجہ سے ڈائلاگ بھی رکا ہوا ہے، جس کی وجہ سے معاملات بھی رکے ہوئے ہیں. سو یہ شروع ہو سکے گا یا نہیں ہو سکے گا، دیٹ از اے کوسچن جو کہ ہم عطا اللہ تارڑ صاحب کے سامنے رکھیں گے. انفارمیشن منسٹر اور براڈ کاسٹ منسٹر ہیں، فیڈرل منسٹر. تھینک یو ویری مچ عطا صاحب فار جوائننگ می ان دی پروگرام. اٹس اے پلیزر ہیونگ یو. عطا صاحب، ڈائلاگ کی باتیں دونوں طرف سے سنائی دینے لگ گئی ہیں. گونج پہلے پی ٹی آئی کی طرف سے آتی تھی، لیکن وہ آپ سے ڈائلاگ نہیں کرنا چاہتے تھے، وہ فوج سے ڈائلاگ کرنا چاہتے تھے. اب جمہوری ڈائلاگ کی بات کی ہے محمود خان اچکزئی صاحب نے. اور طارق صاحب، آپ کے ہی اینڈ سر نیم کے ہم نام جو اعظم نذیر طارق صاحب ہیں، وہ بھی اب گرینڈ نیشنل ڈائلاگ کی بات یا نیشنل ڈائلاگ کی بات کر رہے ہیں. ڈائلاگ کے امکانات تو لگ رہے ہیں، کیا یہ ہوتے ہوئے آپ دیکھ رہے ہیں؟ ایسا ہو پائے گا؟ ڈائلاگ کی ابھی فضا ہے یا نہیں؟ دیکھیے، بالکل ڈائلاگ کی ضرورت ہے، مگر سب سے پہلے تحریک انصاف پورے دنیا کے سامنے معافی مانگے جو فوج کی قیادت اور قومی سلامتی کے حوالے سے جو گالیاں دی گئیں اور جو کرٹیسزم کیا گیا. اور دیکھیے، سیاستدان آپس میں مخالفت بھی کرتے ہیں، اختلاف رائے بھی کرتے ہیں، سیاستدانوں کا آپس میں پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ بھی ہوتی ہے. مگر جو قومی سلامتی کے ادارے کو آج بھی ٹویٹ کیا گیا ہے، یہ معافی مانگیں اور یہ ڈس ایسوسیٹ کریں اپنے آپ کو ان اکاؤنٹ سے جو ملک کے باہر سے آپریٹ ہوتے ہیں. ان اکاؤنٹوں کو جو یو کے میں، یو ایس میں یوز ہو رہے ہیں، ان سے ڈس ایسوسیٹ کریں. اور اس تمام تر جو بیانیہ ہے جس میں یہ ٹارگٹ کرتے ہیں فوج اور فوج کی قیادت کو، اس پہ معافی مانگیں اور اس کو ترک کریں اس بیانیے کو، تو چلے پھر کوئی ڈائلاگ ہو سکتا ہے. ادروائز ان سے ڈائلاگ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ بند گلی میں داخل ہو چکے ہیں، یہ کیا ہی کر لیں گے. یعنی 9 مئی کے واقعات انہوں نے کر لیے، ملکی دفاع پہ حملے کر لیے، شہداء کی یادگاروں کو مسمار کر دیا، کور کمانڈر ہاؤسز کو انہوں نے آگ لگانے کی کوشش کی، آئی ایم ایف کو لیٹر لکھے ملک کو ڈیفالٹ کرنے کے لیے، گالم گلوچ انتہا کی کر کے دیکھ لی. تو یہ بند گلی میں داخل ہو چکے ہیں. اس سے آگے ان کے پاس اور کوئی آپشن بھی نہیں ہے ڈائلاگ کے علاوہ. طاہر صاحب، کوئی ایک زمانہ تھا، I'm sorry I'm cutting you short، لیکن کوئی ایک زمانہ تھا جس ٹائم پر یہ لوگ آپ کے بارے میں کہا کرتے تھے، پی ٹی آئی اقتدار میں تھی اور پی ایم ایل این کے بارے میں کہا کرتی تھی کہ دیکھیے اب تو ان کے اوپر کانٹا لگ گیا، کچھ بھی نہیں ہو سکتا، اب یہ کدھر جائیں گے، تو اس لیے ان لوگوں کو کسی بھی طریقے سے انگیج کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. کیا ایسا تو نہیں کہ کل کو معاملات پلٹیں اور اس ٹائم پر پھر یہ والے جو سٹیٹمنٹ ہے یہ یاد آئے؟ دیکھیے، پاکستان بدل چکا ہے. یہ وہ پاکستان نہیں ہے 2018 کا پاکستان. اگر کوئی اس پاکستان میں رہ رہا ہے تو وہ اگنورنس میں رہ رہا ہے. پاکستان ایک جنگ جیت چکا ہے اللہ تعالیٰ کے فضل سے. پاکستان کی آرم فورسز کی اسٹیلر پرفارمنس رہی ہے. الحمدللہ. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کو پوری دنیا نے ایکنالج کیا ہے، ہماری ایئر فورس کو پوری دنیا نے ایکنالج کیا ہے، شہباز شریف صاحب کی ڈپلومیٹک ایفرٹس کو پوری دنیا نے ایکنالج کیا. پاکستان از بینگ ٹیکن ویری سیریسلی. یہ وہ 2018 کا پاکستان تو نہیں ہے. لیٹ می ٹیک یو بیک فار اے بٹ. یہ وہ پاکستان تو نہیں ہے کہ جس میں مشرق بھی ناراض، مغرب بھی ناراض، جہاں پہ ہم جا کے کہہ رہے تھے نہیں تمہیں نہیں پتا، ہم تمہیں بہتر جانتے ہیں، تمہاری ثقافت، تمہاری تاریخ، تمہارے معاملات کا ہمیں تمہارے سے بہتر پتا ہے. اور اس پاکستان میں جس میں ہم ڈیفالٹ کے دہانے پہ تھے، یہ وہ پاکستان نہیں ہے. پاکستان کا ریوائول ہو چکا ہے. پاکستان کی اکانومی ریوائیو کر چکی ہے الحمدللہ. میکرو اکنامک اسٹیبلٹی آ چکی ہے. پاکستان کو ڈپلومیٹکلی سکسیسز مل رہی ہیں. پاکستان از ایکسٹریملی ریلیونٹ. جنگ ہم جیت چکے ہیں. ہم نے اپنی ملٹری ڈومیننس پروو کر دی ہے.